अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज काशिफ अली अब्बासी के प्रोग्राम में आसिफ करमानी ने खुद इस बात का एतराफ़ कर लिया कि पीटीआई को बल्ले का निशान मिलना चाहिए और उनके साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, और ये कि नवाज शरीफ ने सहूलतकारों के साथ मिलकर कंप्रोमाइज़ कर लिया है। ये पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मेरे साथ आप सेनेटर आसिफ करमानी साहब मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून से। सबक सीखने पे शुरू कर लेता हूँ, आपसे थोड़ा कनेक्ट भी कर लेंगे इसको। आपने देखा बल्ला लिया गया, वक्ती तौर पे वापस कर दिया गया है, किसी को एमपीओ के तहत अंदर डाला जा रहा है, कागज छीने जा रहे हैं। आप ये सब देख रहे होंगे करमानी साहब, क्या ख्यालात और सोच आपकी इस सब पे? अच्छा हो रहा है? आप पार्टी को तो फायदा होगा जाहिर है। देखिए, ये जो तीनों बातें आपने कही हैं, इसमें हम पहले आ जाते हैं ये जो कागजात छीनने वाली बात है। अच्छा, वो मैंने एक दो वाकयात मेरी भी नजरों से कानों से गुजरे और कानों से भी, लेकिन उसके अगेंस्ट ये भी चीज देखिए कि मैक्सिमम नॉमिनेशन पेपर जो जमा भी कराए गए हैं वो पीटीआई की तरफ से कराए गए। चंद शिकायतें जरूर आई। अब देखिए, असल जो सबक की आपने काशिफ साहब बात शुरू, पहले ये बता दें, बल्ले का निशान होना चाहिए क्या? किसी सियासी जमात से इलेक्शन से 20 दिन, महीना, 2 महीने पहले उनका सिंबल ले लेना चाहिए, उनको एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे इलेक्शन में ना जाने दिया जाए? देखिए काशिफ साहब, मैं इसमें अपनी जाती राय में है मेरी बड़ी क्लियर है। क्योंकि देखिए, किसी पार्टी पे पाबंदी लगा देना, माजी में भी ऐसा होता रहा। जैसे एएनपी किसी जमाने में नैब थी और फिर वो एएनपी बन के सर्वाइव कर गई। पीपल्स पार्टी के बारे में कुछ जब प्रॉब्लम्स आई तो पार्लियामेंटेरियन वजूद में आ गई। हाउएवर, हैविंग सेड दैट, मैं जाती तौर पर ये समझता हूँ कि वो लोग जो सानेहा 9 मई में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुलव्विस नहीं है, उनको इलेक्शन में, और मासूम है जिनका कोई लेना देना नहीं है, उनको पीटीआई के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ने की इजाजत भी होनी चाहिए और उनको बल्ले का निशान भी मिलना चाहिए। क्यों? उसकी रीजन ये है कि हमें नहीं चाहिए कि किसी को कल को ये मौका दिया जाए, जनाब के मेरे हाथ में तो तलवार होती तो मैं सर कलम कर देता, मुझे बल्ला मिल जाता तो मैं तो यहाँ देखें जी क्या क़यामत बर्पा कर देता। तो मैं उस एंगल से एज ए पॉलिटिकल वर्कर ये समझता हूँ कि इनको जो तो हाथ साफ हैं जिनके, वो जो क्लियर हैं, उनको बल्ले का निशान भी मिलना चाहिए। उनकी जमात के पीटीआई के तौर पर भी वो जीते, ताकि पता तो चले ना कि उनके कितना दम है, जो इतना शोर सोशल मीडिया पे हम सुनते हैं। तो मैं सर वो तो कहता है ना, मैदान खोल दें, घोड़ा हाजिर मैदान हाजिर, जेड़ा ज्यादा तगड़ा होएगा जीत जाएगा। हमें कोई खतरा या डर खौफ नहीं है सर, पर लेकिन आपके ऊपर तो नवासियात की बारिशें हो रही हैं सर। मतलब छड्डो, जहां जो खतरा तो कोई नहीं है, लेकिन फिर खड़े होकर कहें ये गलत हो रहा है, मियां साहब को कहना चाहिए। और यहाँ पर आ जाए वो लेसन जो हम ना सीखते हैं ना सीखना चाहते हैं सियासतदान। गलतियां वही पुरानी है, खाली चेहरे बदल गए हैं। नहीं बदला तो हमारे सियासतदानों का रिएक्शन उस चीज पर या उसको देखने का तरीका नहीं बदला। आज भी जो बेनिफिशियरी है वो खुश है और दूसरी पार्टी शोर मचा रही। देखें, अपना काशिफ साहब, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में लियाकत अली खान साहब के, मैं कहूँगा, शहादत के बाद से पाकिस्तान में पावर पॉलिटिक्स का एक आगाज हुआ और फिर 1958 ऑनवर्ड्स जो पॉलिटिक्स थी वो प्योरली पावर पॉलिटिक्स बनती चली गई। उसके बाद एक नया फिनोमेना इसमें आ गया, वो मनीड पॉलिटिक्स का आ गया। अच्छा, वो ज़ियाउल हक साहब ले आए मनीड पॉलिटिक्स इसमें, ठीक है जी। और उसी के साथ मियां साहब भी आगे पॉलिटिक्स के अंदर। ऐसे तो देखे ना, ऐसे तो देखिए, मैं एक जनरल बात सिस्टम की हम कर रहे हैं। आप गिन लीजिए, अयूब खान के दौर से लेके भुट्टो शहीद साहब भी उनकी कैबिनेट का हिस्सा थे। वो छोड़े, उस बहस में नहीं हम जाते। लेकिन अगर कोई उधर से होके आया है तो फिर भुट्टो ने कफारा अदा किया जान देकर, नवाज शरीफ ने कफारा अदा किया जेलें काट कर, झूठे मुकदमा बर्दाश्त करके, जलावतनियां काट कर। ये भी फिर हमें उसको बैलेंस करना होगा। लेकिन सीखे क्यों नहीं, ये बताएं। चले, हाँ, ये कफारे तो अदा कर दिए, अगर आप कहते हैं तो सीखे क्यों नहीं? सबक सीखते नहीं है ना। वोट को इज्जत देते देते इस जगह तक आ जाते हैं जहां हर चीज फिर जान देना सर, वो नहीं सीख देना सर, ना करो ना सर। देखें, वोट को इज्जत दो का अगर उस पर मैं कहता हूँ ठीक है, वो एक कमजोर उस पर स्टैंड लिया गया जमात में, और उसका फिर हमें नतीजा भी भुगतना पड़ा ना जी। इलेक्शनों में ना जाकर हमने गलती की। इसी तरह जो वोट को इज्जत दो का नारा था, वो मैं एग्री करता हूँ, वो अफेक्ट हुआ। कैसा हमें मिनहसुल कौम सबक सीखने की जरूरत है सर। लेकिन लीडर लीड करेगा, ये गलत ज्यादती वाली बात है साहब। लीडर जरूर लीड करेगा। लेट्स नॉट, हम ये कहते हैं पिरामिड की बॉटम से शुरू करें सर, टॉप ऑफ द पिरामिड द लीडर लीड। गल सुनो, ਜਦੋਂ फिर लीडर लीड करता है, ਤੁਸੀਂ लीडर ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਰ। तो लीडर ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੁੰਦੀ है कि मेरे पीछे, मेरी बात सुनो सर, मैं वैसे मैं माफी चाहता हूँ, मैं एक मिसाल देने लगा, बड़ी गलत नहीं देता, मजहबी मिसाल इसने का देनी नहीं चाहिए, लेकिन
مسئلہ یہ ہے سر کہ لیڈر نے کب یہ دیکھنا ہے کہ میرے پیچھے کیونکہ لوگ کھڑے نہیں ہوتے تو میں پھر ہوں کمپرومائز کر جاواں وک جاواں لیٹ جاواں میں نہیں کرنا کچھ. وہ کھڑا رہتا کہتا ہے یار ووٹ دینا تو دے دو. یہ میرا پرنسپل پوزیشن ہے. وہ آپ کی بات بھی ایک حد تک ٹھیک ہے. آپ کی 2% ایک اشرافیہ ہے جس میں آپ سیاسی اشرافیہ کو بھی شمار کریں اور باقی بھی جو اشرافیہ ہے ٹیکس چور ہیں جو اشرافیہ انہوں نے آپ کے ملک کو ہائی جیک کر لیا ہے. اب اس کے یہ جمود جون سا ہے یہ ایک جو اسٹیٹس کو ہے اس کو کون توڑے گا؟ سر توڑنا سیاستدانوں کا کام ہے نا. میں آ رہا ہوں جس کو ووٹ دے کر لوگ توڑیں گے. یہی میرا مقدمہ ہے کہ اب الیکشن ہو رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ جو عوام ہیں وہ یہ پاکستان. سر اگر عمارت کی بنیاد غلط ہوئی تو کیا ٹھیک کرے گا کوئی؟ دیکھو جی اسی روٹی نو چوچی نہیں کہندا کوئی بھی. ایک بڑی سمجھدار لوگ نے ویسے معاف کرنا اگر یہ اپنے مائنڈ کو اپلائی کر کے اور اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کر لیں گے ہم نے اس ملک کو کس رستے پہ لے جانا ہے تو پھر لیڈر بھی مجبور ہو جاتا ہے ادھر کہ بھئی یہ عوام کی پلس ہے. سو تسی کہہ رہے ہو لیڈر نے ٹھیک نہیں ہونا لوگ ہی ٹھیک ہون جی؟ نہیں دونوں نو ضرورت ہے. لیڈر نو بھی ٹھیک ہون دی ضرورت ہے یہ عوام نو بھی سب نو اپنے احتساب کرن دی ضرورت ہے. اور وہ سب تو بیسٹ موقع ہے چینج لئی کہ پاکستان کے لیے کہ یہ جو الیکشن آ رہے ہیں اس میں ہمیں سوچ سمجھ کر ووٹ دینا ہے کہ کون سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کی خدمت کی ہے اور کون سے لوگ ہیں جنہوں نے اس ملک جنہوں نے 76 سال میں پاکستان کو یہاں تک پہنچایا. چلیں بالکل 76 سالوں میں بچایا. بالکل اس پہ فیصلہ ہو جانا چاہیے اور اس میں اگر کوئی صاف نکلتا ہے باہر تو ضرور عوام کو اس کو موقع دینا چاہیے. مجھے بتائیں سر ویسے آپ میاں صاحب کو اتنا جانتے ہیں اتنا قریب سے جانتے ہیں یہ لاڈلا سلیکٹڈ کنگز پارٹی میاں صاحب کو افیکٹ کرتی ہے چیزیں یا ہون نہیں کرتی ہیں؟ دیکھو یہ لوگ وہ جڑے ہوندے نا جن کے پاس کارکردگی نہیں ہوتی کاشف صاحب وہ پھر اس قسم کی الیکشنوں کے قریب الزامات کی سیاست شروع کر دیتے ہیں. وہ جی فلانا لاڈل ہے جی فلانے نے فلانے رنگ دے کپڑے کیوں پائے نہیں وہ فلانے نے جی ایتھے فلاں. ہاں ویسے دیکھا میں آپ سے اس بات پہ اتفاق کرتا ہوں. میں پہلے کنسیڈ کر دوں یہ الزامات ہے میاں صاحب پر کسی ان کے نہ نادرہ نے ان کے لگوائے ایئرپورٹ پہ نہ مخالفوں کو بند کیا جا رہا ہے نہ ان کے نشان لیے جا رہے ہیں نہ ان کے نامینیشن پیپر سبمٹ ایسا کچھ نہیں ہو رہا پاکستان میں نہ کیسز آنن فانن راتوں رات ختم زمانتے سب ہو رہا ہے نا سر. گزارش سنو نا تسی ایویں کام چڑھائی کرتی میرے تے. پرابلم یہ ہے کہ یہ یو آلسو نو آپ کی بڑی قربت ہے میاں صاحب کے ساتھ. وہ حالات میاں صاحب کی فیور میں ہیں. یہ مریم بی بی نے ٹھیک کہا تھا مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی پھر ہو گئی مفاہمت والی. انہوں نے ہمیشہ یہ کہا ہے انہوں نے بے شک گجرانوالہ کا جلسہ ہو وہاں سے بات شروع ہوتی ہے نا لوگ اور وہاں سے نو کامنٹ تک بھی جاتی ہے نا نیکسٹ کوسچن تک بھی جاتی ہے پھر احتساب پہ آتی ہے اور اس کے بعد کہتے ہیں نہیں جی میں نے احتساب نہیں کرنا. آصف کرمانی جن کا تعلق نون لیگ سے ہے ان کو پتا ہے کہ اگر انہوں نے کھلم کھلا نواز شریف کے خلاف باتیں کرنا شروع کر دی تو پھر نواز شریف انہیں پارٹی سے نکال دیں گے. نہ صرف پارٹی سے نکال دیں گے بلکہ ان کا بہت برا حال کریں گے جیسا کہ آج پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے جو حق اور سچ پر چلنے والے ہیں. اسی لیے آصف کرمانی سیسیلین مافیا نواز شریف ڈان کو کھلم کھلا ایکسپوز نہیں کر سکتا. اسی لیے انہوں نے باتوں باتوں میں کہہ دیا کہ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان واپس ملنا چاہیے اور پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے اور ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے چاہیے. آج آصف کرمانی نے اس بات کو بھی تسلیم کر لیا کہ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کی گود سے پیدا ہوئے اس میں کوئی دو رائے نہیں. اور آج جس طرح سے نواز شریف سہولت کاروں کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی کو نکر میں لگانے کے لیے اور اس ملک پر مسلط ہونے کے لیے ہر ممکن حد تک جانے کی کوشش کر رہا ہے یہ بھی آپ کے سامنے ہے. آصف کرمانی کا تعلق چونکہ نون لیگ سے ہے اس لیے وہ کھلم کھلا نواز شریف کے خلاف بات نہیں کر سکتے. انہیں پتا ہے کہ انہیں چاپلوسی کرنا ہی پڑے گی. اگر وہ نواز شریف کی چاپلوسی نہیں کریں گے تو ان کا ڈان ناراض ہو جائے گا. اسی لیے جب آصف کرمانی چاپلوسی کرنے لگے تو کاشف علی عباسی نے انہیں وہیں ٹوک دیا اور کہا کہ جو سچ بات ہے وہ کرو گھما پھرا کر بات نہ کرو. کاشف علی عباسی نے آج آصف کرمانی کے منہ سے وہ سچ اگلوا لیا جس کی ملک قوم کو ضرورت تھی. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ.